बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूं जवाद कमाल। हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से 2 साला डिग्री प्रोग्राम का ख़ात्मा किया गया, जिसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान भर की यूनिवर्सिटीज़, असातिज़ा, तालिब इल्म सभी सरापा एहतजाज हैं। और ये जो ख़ात्मा किया गया है, इस पर 18वीं तरमीम भी बहुत ज़्यादा मुतासिर होती नज़र आ रही, क्योंकि सूबाई खुद मुख्तारी भी मुतासिर हुई और यूनिवर्सिटीज़ को, जो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं, इन्हें किसी सूरत एतमाद में नहीं लिया गया। हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से ये खुद ही फैसला कर लिया गया और यूनिवर्सिटीज़ को इससे आगाह कर दिया गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो लोअर मिडिल क्लास की आला तालीम थी, वो कितनी मुतासिर हुई इस फैसले के बाद में। इस पॉलिसी के लोअर मिडिल क्लास पर असरात क्या होंगे, असातिज़ा को बुनियादी तौर पर इस पॉलिसी से आखिर तहफ़्फ़ुज़ात हैं क्या, और पाकिस्तान भर के, खुसूसन सिंध भर के जो वाइस चांसलर्स हैं, वो इस पॉलिसी को किस तरीके से देखते हैं, और अब जो असातिज़ा की जिद्दोजहद है इस पॉलिसी के ख़िलाफ़, वो कहाँ तक पहुँची है, और जो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी मालियाती खुद मुख्तारी, इल्मी खुद मुख्तारी कहाँ पर स्टैंड करती है। हायर एजुकेशन कमीशन के इस फैसले के बाद हमें अपने मेहमानों का आपसे तारुफ कराऊंगा। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है, कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर रिजवाना जबी साहिबा, वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी से आपका ताल्लुक़ है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर रिजवाना जबी साहिबा प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त निकालने के लिए। और कराची स्टूडियो में ही हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर इंतखाब उल्फत साहब ने, आपका ताल्लुक़ कराची यूनिवर्सिटी से है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और गवर्नमेंट कॉलेज हैदराबाद से स्काइप पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर याकूब चांडियो साहब। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर आपका भी। डॉक्टर इंतखाब साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा, बुनियादी तौर पर क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं असातिज़ा को इस पॉलिसी के ख़िलाफ़? मकसद बुनियादी तौर पे क्या था और किस तरह से चीज़ें जो हैं वो तब्दील होना शुरू हुई। बुनियादी तौर पे एचईसी के क़याम का मकसद था कि फैसिलिटेट किया जाए जामियात को। लेकिन पता नहीं क्यों एक दिमाग में उनके ये बात समाती गई कि उनका काम जो है वो फैसिलिटेट करना नहीं, बल्कि कोई मॉनिटर करना है और अथॉरिटी को इम्पोज करना है। अच्छा, यहाँ से इस सारे मामले का आगाज़ हुआ कि अब उन्होंने नई नई पॉलिसीज़ को बनाकर वहाँ इम्पोज करना शुरू किया यूनिवर्सिटीज़ को। एक बेसिक आइडिया ये होता है कि जामियात की खुद मुख्तारी सबसे अहम मामला है, और जामियात की खुद मुख्तारी पर ये एक किस्म की ज़रब है कि आप बिना सोचे समझे, बिना किसी मशवरे के, बिना स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिए आप अपने तौर पर तमाम चीज़ें जो है इम्पोज करना शुरू कर दें। देखिए, मैं जामियात के रेफरेंस से अगर बात करूं तो यहाँ पर हमारे पास बहुत से ऐसे इदारे होते हैं, एकेडमिक फोरम्स होते हैं। मिसाल के तौर पे हमारी एकेडमिक काउंसिल है, हमारी सिंडिकेट है, हमारी सेनेट है, जो इन तमाम पॉलिसीज़ को मुतय्यन करती है और वो गाइडलाइन जो है वो फराहम करती है कि किस तरह से मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स को, किस तरह से मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ को रन किया जाए। ना कि ये कि आप जिनका ताल्लुक़ जो है वो बेसिकली एजुकेशन से बहुत कम है, कोई एक्चुअल एक्सपीरियंस नहीं होता क्लासरूम टीचिंग का जिन लोगों को, वो कुछ नई चीज़ें बनाकर और वो इम्पोज करना शुरू कर दें, और यहाँ से तमाम जो मामलात हैं वो ख़राब होते हैं। अच्छा, इसमें मैं सबसे पहले एक बात बताऊँ आपको कि जो हमारे जो तालीमी मामलात को समझने वाले लोग हैं वो कौन लोग हैं। वो असातिज़ा हैं। वो असातिज़ा के अलावा जो तालिब इल्म हैं हमारे, उनको एतमाद में लेना ज़रूरी होता है, और साथ साथ जो वालिदैन हैं, सिविल सोसाइटी है, क्या तरजीहात होनी चाहिए, क्या मामलात हैं जो एड्रेस करने चाहिए तालीमी पॉलिसी को बनाते हुए, इन तमाम चीज़ों को बिल्कुल वो सरफ नज़र करते हुए और कुछ नई चीज़ें, कुछ ख़याली चीज़ें जो है वो इंट्रोड्यूस करना शुरू करते हैं, और उसके बाद जो है वो फिर वहाँ से मामलात जो है ख़राब होते जाते हैं। तो हमारा जो बुनियादी मकसद था इस तमाम चीज़ों को बयान करने का वो ये था कि भाई आपने 2 साला ये जो तालीमी डिग्री जो है वो मुतारिफ़ करवा रहे हैं, जिसका नाम आपने एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम रखा है, और मैं एक बात बावर कराते चलूँ आपको कि ये डिग्री, इसको कहा जा रहा है खाली, ये बेसिकली डिप्लोमा है। अच्छा, ये 1 साल अगर आप करें तो सर्टिफिकेट, और 2 साल अगर कर लें तो डिप्लोमा है बेसिकली। और ये जो मुतारिफ़ करवा रहे थे, ये सेमेस्टर सिस्टम के तहत मुतारिफ़ करवा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप अगर एसोसिएट डिग्री को कंप्लीट करेंगे तो आप बुनियादी तौर पे इंटरमीडिएट ही हैं अभी तक। अच्छा। और जी, और दूसरी बात ये कि आपसे अगर उनसे पूछा जाए कि भाई आप ये क्यों चाह रहे हैं कि एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम को मुतारिफ़ करवाना चाह रहे हैं, या ये चीज़ जो है वो आ जाए हमारे यहाँ,
तो उनका जवाब जो है वो बड़ा अजीब सा है और गौर करने की बात है खाली। वो ये कि वो जवाब देते हैं कि जब हमारे यहाँ के जो स्टूडेंट हैं जब वो बाहर जाते हैं तो उनको दाखिला लेने में बड़ी मसले होते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो एजुकेशन है वो 14 साल पर हम बैचलर्स डिग्री देते हैं, वहाँ पर ये डिग्री जो है वो डॉक्टर साहब 16। इससे इख्तिलाफ भी नहीं किया जा सकता जी क्योंकि दुनिया नहीं, के बेशतर ममालिक में पॉलिसी नाफिज मैं अर्ज करता हूँ, मैं अर्ज करता चलूँ कि वो 16 साल के बाद जो है वो डिग्री जो है वो देते हैं। अब बात दरअसल ये है कि वहाँ पर एक चीज़ जो है वो बड़ी अहम है कि वहाँ पर कितने लोग हैं जो असल में हायर एजुकेशन की तरफ आते हैं। मेरा खुद जो है वो पीएचडी स्वीडन से है और मुझे मालूम है कि वहाँ पर कितने लोग जो हैं वो वहाँ एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम के साथ जो है वो इसमें एंटर होते हैं। ज़्यादातर लोग जो हैं वो ऐसे होते हैं जो इन्हीं तमाम चीज़ों से गुजर के, मैं आपको मिसाल दूं कि एचईसी के क़याम से बहुत पहले यानी यूनिवर्सिटी का आगाज़ तो 50s में हुआ और हमारे जो असातिज़ा थे वो 60s से वहाँ पीएचडी करने जा रहे हैं और मुसलसल जो है वो 30-40 साल में 50 साल में वो डिग्रीज़ लेके वापस आए और वो इसी सिस्टम से पढ़ के गए। और वो अचानक जो है ये अबहाम जो है वो प्रोड्यूस करने की कोशिश की गई। भाई बात दरअसल ये है कि एचईसी का काम ये है। डॉक्टर रिजवाना जबी साहबा, आपसे भी सवाल से जवाब देना चाहूँगा। असातिज़ा को बुनियादी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ात क्या है और हायर एजुकेशन कमीशन का ये मौक़िफ़ काफ़ी हद तक दुरुस्त है क्योंकि दुनिया के बेशतर ममालिक में ये पॉलिसी नाफिज़ुल अमल है। बुनियादी तौर पर एचईसी का जो मामला है, एचईसी अपनी पॉलिसीज़ बना रही है और उसको यूनिवर्सिटी के ऊपर इस तरह से इसका इतलाक़ किया जाता है कि यहाँ के जो स्टेक होल्डर हैं, बुनियादी तौर पर जो हमारे असातिज़ा हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता, उनसे मशावरत नहीं की जाती और फ़ैसलों को इम्पोज़ किया जाता है। जब भी किसी इदारे के ज़रिए यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर या किसी भी तालीमी इदारे के ऊपर फ़ैसले इम्पोज़ किए जाएंगे, बाय फोर्स नाफिज किया जाएगा, तो वो फ़ैसला ड्यूरेबल भी नहीं होगा और एक्सेप्टेबल भी नहीं होगा, कम से कम असातिज़ा के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। असातिज़ा ये चाहते हैं कि जिस तरह से जो हमारा एक कल्चर है, हमारी अपनी एक ट्रेडिशन है, हमारे उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमारी ऐसी पॉलिसीज़ बनाई जाएं जो स्टूडेंट्स के लिए स्टूडेंट्स की तालिब इल्मों की तालीमी रुकावट बढ़ाने के बजाय उसमें आसानियाँ पैदा करे। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये आप देखें कि यूनिवर्सिटी की सतह तक कितने लोग तालीम हासिल कर पाते हैं। 1% लोग स्टूडेंट्स जो हैं वो यूनिवर्सिटी की सतह तक पहुंच पाते हैं। अगर हम उन तालिब इल्मों के लिए उनके लिए अगर मुश्किलात पैदा करें, उनके लिए अगर हम रुकावटें पैदा करने की कोशिश करेंगे तो फिर हमारा तालीमी निज़ाम कहाँ स्टैंड करेगा। तो ज़रूरत इस अमर की है कि हमें इस फैसले पर नज़रसानी करनी चाहिए। प्रोफेसर याकूब चांडी साहब, कॉलेजेस की जो मौजूदा सूरत हाल है, इसमें जो वर्ल्ड बैंक की जो एसोसिएट डिग्री है ये कामयाबी से नाफिजुल अमल होता देख रहे हैं? सर, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाऊंगा। मैं चाहूंगा कि आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए। जी जी। बात यह है कि 80% हमारे लोग जो है वो गुर्बत की लकीर या उससे नीचे के हैं, ठीक है ना सर। और जो हमारे पास ड्रॉप आउट का रेशियो है प्राइमरी से लेकर कॉलेजेस तक, वो तकरीबन 70% बन जाता है। बाकी जो बच्चे हमारे कॉलेजेस से जाते हैं, मैं चाहूंगा कि ये स्टेटिस्टिक्स आपके साथ शेयर करूं, जो जुल्म हमारे साथ या जो जी स्टेट का काम है हमें एजुकेशन और हेल्थ की फैसिलिटी फराहम करना, ये स्टेट का काम है। एक स्टेट नहीं है, एक ऐसा कंसल्टिंग इदारा है जिसे चीजों पर मुशावरत करने के बाद प्रोविंशियल हद से निकालकर कंसल्टेशन से फेडरल गवर्नमेंट तक या फेडरल लेवल तक लेकर आना है। हमारे पास इस वक्त जो सूरत हाल सिंध के हवाले से आपको बता दूं कि हमारे पास जो टोटल 5 बोर्ड हैं, सरकारी बोर्ड, उनसे एक साल के अंदर हमारे बच्चे निकलते हैं 2,70,496। 2,70,000, चलो 496 को हम नहीं इसमें आते। अब अर्ज ये है कि कराची, अब मैं सिर्फ कराची पे आता हूं कि कराची में जो इदारे गवर्नमेंट के हैं वो कराची यूनिवर्सिटी है जिसमें तकरीबन 10,250 बच्चे, सिंध मदरसा यूनिवर्सिटी में 1,000 बच्चे, डाउ मेडिकल में 350, सिंध मेडिकल में 350, एनईडी में 2,097, दाऊद में 481, IBA कराची 900 और लियारी जनरल यूनिवर्सिटी में 750।
یہ ٹوٹل سیٹس ہیں ان خوش نصیب بچوں کے لیے جو اس میں ایڈمیشن لے لیتے ہیں. اچھا. یہ ٹوٹل بچے 16,178 ہیں. کراچی کے؟ اور جی سر، صرف کراچی کا ادارہ، جی جی. اس میں پرائیویٹ بورڈز شامل نہیں ہیں. اچھا ٹھیک. اب صرف کراچی بورڈ کی جو رزلٹ ہے وہ ہے 1,31,314. 1,31,314. وہ میرے بیٹے اور بیٹیاں جو اس ماحول میں غربت میں پڑھتے ہیں، اس میں سے صرف 16,178 بچے کراچی کے اداروں میں داخلہ لے لیتے ہیں. اچھا. 1,25,000 میرے بچے گورنمنٹ کالجز کی طرف آتے ہیں یا وہ پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں. کلیئر؟ جی. اب ہم جنرل سندھ کی طرف آتے ہیں تو حیدرآباد سے اوپر، نواب شاہ سے اوپر ہمارے پاس ٹوٹل جو سیٹس ہیں وہ 3,300 ہیں. حیدرآباد میں جو ادارے ہیں، جامشورو حیدرآباد میں جو ادارے ہیں، ان کے پاس کیپیسٹی ہے 1,970. اور صرف حیدرآباد بورڈ کے جو بچے نکلتے ہیں حیدرآباد بورڈ کے، وہ 51,365 ہیں. اچھا. اب ٹوٹل 2,70,000 بچوں میں سے ہم اکوموڈیشن کتنا دیتے ہیں؟ 38,547. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ 2.25 لاکھ بچے، ان سے آپ نے ایجوکیشن سسٹم چھینا ہے. 2 سال وہ بچہ ڈپلوما کرے گا، وہ فیسیں دے گا، اور وہ ڈگری جو لے گا ڈپلوما کی، وہ بھی انٹرمیڈیٹ سے آگے نہیں بڑھ سکے گا. کیا آپ نے کوئی سسٹم ایسا بنایا ہے کہ اس ڈپلوما کے اوپر بھی اسے کوئی چھوٹی موٹی جاب مل جائے، اسے کلرکی مل جائے؟ آپ نہیں بنا سکے. سر یہ غالباً جابس کے ہی تو ایشو ہیں جو ایجوکیشن سسٹم کو اور مشکل کیا جا رہا ہے کہ ڈگریز کم سے کم آئیں. زیادہ ڈگری آئیں گی تو لوگ نوکریاں زیادہ مانگیں گے نا. مزدور چاہیے آپ کو، مزدور چاہیے. میری اولاد جو پہلی سے لے کر 12ویں کلاس تک پڑھے اور اس کے بعد آپ اسے کہیں کہ آپ اب ڈپلوما کرتے پھرے، یہ ایسوسیٹ کیا ہوتا ہے؟ کس سے ایسوسیٹ کرے گا؟ یہ بیساکھی آپ کیوں دے رہے ہیں میرے بچے کو؟ یہ ظلم کیوں کر رہے ہیں؟ ایسی ہیک ہمیں نہیں چاہیے. یہ پولیٹیکل بنیادوں پر ادارے بنائے گئے ہیں. یہ پاکستان کے شعور کو، ان کو روکنے کے لیے پہلے یو جی سی بنائی گئی تھی تاکہ کورسز بھی ہم سے پوچھ کے پڑھائے جائیں. اب ہیک ہمیں بتائے گا کہ ہمیں کیا پڑھانا ہے اور وہ پڑھانا ہمارے کتنے کام کا ہے. مجھے بتائیں 2,70,000 لوگوں میں سے کتنے فارن جائیں گے؟ ٹھیک، بالکل ٹھیک. آپ کا پوائنٹ ہے. مجھے بریک پر جانا ہے. بریک کے بعد پروفیسر آپ کا موقف لیں گے. بریک کے بعد ہم بات کریں گے. آپ نے جو نقطہ اٹھایا خاص طور پر کلاس جو کہ بچے ہیں لوور مڈل کلاس کے، اعلیٰ تعلیم پر کس حد تک ان کی یہ پالیسی اثرات کر رہی ہے اور سندھ بھر کے وائس چانسلر اس معاملے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں. بریک کے بعد پر بات. ویلکم بیک. ڈاکٹر انتخاب صاحب، یہ جو لوور مڈل کلاس کی اعلیٰ تعلیم پر اس پالیسی کے اثرات جو نقطہ بیسیکلی پروفیسر یعقوب صاحب نے اٹھایا ہے، آپ متفق ہیں اس سے؟ کتنا اثرات اس پالیسی کے لوور مڈل کلاس کی اعلیٰ تعلیم پر ہوں گے؟ جی، میں نے جیسے عرض کیا تھا کہ یہ جو پالیسی بنائی گئی ہے ایسوسیٹ ڈگری پروگرام کے حوالے سے، وہ صرف ایک چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ جو لوگ اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر جائیں گے. میں نے اس پر کلیئر بھی کیا اپنا پوائنٹ آف ویو کہ کتنے لوگ ہیں جو جاتے ہیں، اور جو لوگ جا رہے تھے وہ وہاں پر اسی طرح سے تعلیم حاصل کر رہے تھے ان ڈگریز کے ساتھ جو یہاں پہ دی جا رہی تھیں. جہاں تک مسئلہ یہ ہے کہ لوور مڈل کلاس کس طرح سے متاثر ہوگی، تو میں پروفیسر یعقوب صاحب کے پوائنٹ آف ویو سے بالکل متفق ہوں کہ یہ اصل میں تعلیم دشمنی اور تعلیم کو تباہ کرنے کی سازش ہے. اور بنیادی طور پر اس میں مسئلہ کیا ہے کہ یہاں کچھ ایک فنڈ کا ایک بہت بڑا معاملہ انوالو ہے، اور وہ فنڈ جو ہے وہ آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک کے حوالے سے دیا جا رہا ہے. وہ گائیڈ لائن اصل میں وہاں سے چل رہی ہے، اور اس کو کس طرح سے چیزوں کو روکنا ہے اصل میں یہ قدغن لگا رہے ہیں، اور ایک ایک کر کے یہ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کو بند کرنے کے در پہ ہے. اور یہ معاملہ اس طرح سے ہے کہ جب آپ وہ بچے جو یہاں نہیں آ پائیں گے، بیچلرز ڈگری کے لیے ایڈمیشن نہیں لے پائیں گے، آپ نے ایک طرف کہہ دیا کہ ایسوسیٹ ڈگری پروگرام جو ہے وہ 4 سیمسٹر کے بعد بچہ کیا کرے گا؟ بچہ یونیورسٹی میں آ کے BS کمپلیٹ کرے گا اپنی.
تو اگر جو بچے ایسا نہیں کر رہے وہ کیا کریں گے؟ ظاہر ہے ان کے اوپر آپ نے دروازہ بند کر دیا. آپ نے جیسے ایک زمانے میں ہم یہ اصطلاح استعمال کرتے تھے کہ ٹائی لگانے والے کلرک پیدا کرنے شروع کر دیے, اب آپ نے پتلون پہننے والے مزدور پیدا کرنے کی سازش ہے بنیادی طور پہ یہ. اچھا, اس میں ایک چیز بڑی اہم ہے کہ کیا بیچلرز ڈگری کے ہولڈرز, بی ایس سی کیے ہوئے لوگ, بی کام کیے ہوئے لوگ, بی اے کیے ہوئے لوگ, وہ اپنے گھروں کا سہارا بھی بنتے تھے, ان کو جابز ملتی تھیں, مختلف شعبہ جات میں ان کو جابز ملتی تھی. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ایلیٹ کلاس ہماری سی ایس ایس فار ایگزامپل, وہ ایگزام کی بھی کوالیفیکیشن یہی تھی نا, مطلب بنیادی شرط جو ہے وہ کہ بیچلرز ڈگری ہو. تو آپ نے بالکل ایک سرے سے اسے بند کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ آپ بس یہ سمجھیں کہ وہ روک دیں معاملات کو, اور پھر وہ بچے جو پریویلیج کلاس ہے یا ایک طریقے سے امارات یافتہ ہیں تھوڑے بہت, وہ آگے تک جا سکیں, اور باقی سب لوگوں کے لیے بند ہے راستہ. ڈاکٹر رضوانہ صاحب, آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو پالیسی ہے لوور مڈل کلاس کی اعلیٰ تعلیم پر, اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا واقعی میں مزدور زیادہ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے, تعلیم کے دروازے بند ہو جائیں گے اس سے لوور مڈل کلاس پر؟ یقیناً یہ بات بالکل انتخاب صاحب کی بات سے میں بالکل اتفاق کروں گی کہ یہ جو معاملات ہیں, اب دیکھیں یونیورسٹیز کی فیسیں جو ہیں وہ عام آدمی مڈل کلاس کے لیے بھی بہت مشکل ہے کہ وہ آرام سے اپنے, اگر 2-4 بچے اس کے ہیں اور وہ برداشت کرنا اس کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا. اور اس کے علاوہ لوئر مڈل کلاس کے لیے تو میرا خیال ہے کہ ان کے لیے ایک بہت مشکل مرحلہ ہوگا کہ ہر سیمسٹر کی فیس دینا. اور جس طرح سے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی جو پالیسیز رہی ہیں, اگر ہم ان کی پالیسیز کو منوان تسلیم کرتے رہیں گے, ورلڈ بینک کی آئی ایم ایف کے ماہرین ہر سال پاکستان کے لیے اپنی پالیسیز بناتے ہیں اور اس کو مختلف اداروں کے ذریعے اس کا اطلاق کروایا جاتا ہے. ایک عام آدمی کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہونا چاہیے. ہمیں تعلیمی شعور اس وقت دینے کی ضرورت ہے, لوگوں کو آگہی دینے کی ضرورت ہے. ہمیں اب ہم ان چیزوں کو اگر ہائڈ کریں گے, چھپائیں گے, تو اس سے ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے نقصان ہے. اس سے ہمیں جو ہے ان چیزوں کے آگہی کی ضرورت ہے. ورلڈ بینک کے جو معاملات ہیں, اگر وہ اداروں کے ذریعے, ہمارے اداروں کے ذریعے یونیورسٹیز کے اوپر اطلاق ہوتا رہے گا, تو اس کا سب سے زیادہ نقصان ہمارے لوئر مڈل کلاس کے طالب علموں کو ہوگا, اور وہ طالب علم کبھی بھی آگے نہیں, ہائر ایجوکیشن کی طرف نہیں جا پائے گا. اور اگر صرف مراعات یافتہ طبقے کو ہی آگے اعلیٰ تعلیم کے لیے لے جانا ہے, تو بالکل یہ اوپن پالیسیز بنا دی جائے, اس کو بتایا جائے کہ بالکل یہ جو ہے ہم مراعات یافتہ طبقے کے لیے یہ پالیسیز بنائی جا رہی ہیں. اور ایچ ای سی کے لیے سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا ایچ ای سی کا کبھی آڈٹ کروایا گیا, اور اگر آڈٹ کروایا گیا ہے تو کیا اس کو پبلک کیا گیا, اور اگر وہ پبلک نہیں ہوتا ہے تو کیوں نہیں ہوتا ہے. ہمارے جیسے ممالک جیسے پاکستان ہیں, اگر ہمارے ریجنل کنٹریز میں آپ دیکھیں کہ وہاں ایجوکیشنل ریشو کیا ہے, خاص طور پر بنگلہ دیش, نیپال, سری لنکا, یہاں پہ آپ ایجوکیشنل ریشو دیکھیں اور پاکستان کے ایجوکیشنل ریشو میں آپ کو بہت بڑا ڈفرینس نظر آئے گا. اتنا بڑا فرق کیوں ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہائر ایجوکیشن کی جو پالیسیز ہیں وہ ناکام ہیں, اور اس کی ناکامی کی ذمہ دار یہی ادارے ہیں جو آئی ایم ایف کی پالیسیز کو زبردستی امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہمارے اداروں کے اوپر. رائٹ. پروفیسر یعقوب چانڈیو صاحب, یہ سندھ بھر کے جو کالجز کے اساتذہ ہیں وہ اس پالیسی کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ سندھ بھر کے وائس چانسلر اس معاملے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کتنا غم غصہ پایا جا رہا ہے اس میں؟ سر جی دیکھیے, عرض یہ ہے کہ سندھ کے کالجز کے اساتذہ جو ہیں وہ شروع سے لے کر پس رہے ہیں, کیونکہ کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے جسے ہم ایکسچینج آف ویوز کریں. جو آیا تھا 18ویں ترمیم کے بعد تعلیم صوبائی خود مختاری کا معاملہ بن گیا تھا. سر اس پہ میں آپ سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. 18ویں ترمیم سندھ ایک وہ گفٹیڈ ہے, کسے دی گئی ہے؟ وہ ڈاکٹر عاصم کو دی گئی ہے. ہی از اے پروفیسر اور ہی از اے ڈاکٹر. مجھے ڈیٹیل میں 18ویں ترمیم پر بات کرنی ہے. میں تو ویسے ہی ابھی آپ کو ایک پوائنٹ دینا چاہ رہا ہوں. میں چاہوں گا کہ میں کھل کے بات کروں. میں اس پر کھل کے بات کروں گا. ابھی ذرا اساتذہ کے تحفظات پر بتائیں, کھل کے آپ کا پوائنٹ لیں گے اس پر. بالکل سر, اسے ہم بالکل ریفیوز کرتے ہیں کہ یہ غریب آدمی کے لیے, بچے کے لیے یہ پالیسیز نہیں ہے, اور ہم اس سے بالکل بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ابھی تو ہم روڈ پہ آئے ہیں, کل ہو سکتا ہے کہ ہم کسی اور فورم پہ بھی سے لے جائیں. کے پی کے تمام وی سیز نے اس پالیسی کو مسترد کر دیا ہے, تو سندھ بھر سے بھی کیا اس طرح کا کوئی ہم دیکھ رہے ہیں اقدام ہوتا ہوا؟ سر اس پہ سوری ٹو سے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سندھ کے بورڈز اور یونیورسٹیز میں کتنے ریگولر جو ہے وہ لوگ ان سروس
وائس چانسلر سے صرف ایک خالد راکی صاحب کو میں سلام کرتا ہوں جنہوں نے اسٹینڈ لیا ہے. باقی تو سارے جو وائس چانسلر ہیں یا تو وہ نیب زدہ ہیں یا وہ گفٹ میں 3 4 ٹینیور لیے ہوئے ہیں. اس لیے مجبوری ہے ان کی اس پالیسی کو امپلیمنٹ کروانا. آپ جانتے ہیں کہ وہ کیسے وائس چانسلر بنتے ہیں نا. یہ لاسٹ وکٹ اننگ ختم ہونی چاہیے سندھ سے کہ ہمیں جو ہے وہ جا کے قلندر شہباز میں دعا مانگنی پڑے کہ سر فلاں کو تو اٹھاؤ تو کوئی ان سروس آدمی آئے. آپ اسے دیکھیں کیونکہ ہمارے جو ایک سندھ کے جو چیئرمین ہیں وہ الیگل بیٹھے ہیں. وہ دوسرا ٹینیور ایک کے ایکٹ کے مطابق لے ہی نہیں سکتے. ٹھیک. اچھا وہ بیٹھے ہیں. پروفیسر صاحب ایک اور معاملے پر آپ کا پہلے جواب دینا چاہوں گا پھر اپنے دیگر مہمانوں سے بھی اس پر بات کروں گا. اب اس پالیسی کے خلاف اساتذہ کی جو جدوجہد ہے وہ کس لیول پر ہے؟ آئندہ کا لائحہ عمل آپ لوگوں کا کیا ہو سکتا ہے؟ سر دیکھیں ہم فی الحال ہم نے اسے کراچی سے سٹارٹ کیا ہے. ہم دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی کالج ایجوکیشن تو اس پہ بالکل کلیئر ہے کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس جتنی شارٹیج آف ٹیچرز ہے ہم اسے فرسٹ ایئر انٹر اور گریجویشن لیول تک پڑھانے میں حاضر ہیں. ہمارے پاس اگر 11,000 لوگ ہیں تو اس وقت ہمارے پاس شارٹیج 3800 لوگ کم ہے. اس کا مقصد ہے ہم 33% ویسے ہی شارٹ ہے. تو ہم اسے اس سینس میں دیکھتے ہیں کہ اگر اسے کسی اور رنگ میں دیا گیا تو ہم اسے مینیج نہیں کر پائیں گے. تو یہ جو پروفیسر صاحب ابھی آپ نے بتایا نیب زدہ وی سیز ہیں یا جو دیگر آپ نے ذکر کیا یہ کتنا متاثر کریں گے آپ لوگوں کی تحریک کو کیونکہ مکمل طور پر ساتھ تو تمام وی سیز کا حاصل نہیں ہوگا. سر دیکھیں ہم کالج ایجوکیشن کے لوگ کسی وائس چانسلر کے انڈر میں تو کام کرتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا. تو ہمیں وہ کیا وہ کریں گے متاثر. اور کالج یونیورسٹی ٹیچر جو ہے وہ اگر اپنے ادارے اور سندھ کے ایجوکیشن سے پیار کرتا ہے تو اسے کھڑا ہونا پڑے گا. ادروائز یہ ایشو ان کا بھی نہیں ہے. وہ تو کہیں گے بھائی ہم تو یونیورسٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے. یہ الگ بات ہے کہ ایک اسلام آباد نے اور ایک سندھ نے جس طرح کیپچر کیا ہوا یونیورسٹیز کو جس طرح ان کو بجٹ دینے میں پیسے دینے میں ادارہ چلانے میں وہ بلیک میل ہو رہے ہیں ان کے ہاتھوں تو میرا خیال ہے شاید وہ نہ بھی کھڑے ہوں. ٹھیک. ڈاکٹر انتخاب صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں جو اساتذہ کی جدوجہد ہے اس پالیسی کے خلاف یہ کہاں پر پہنچی ہے؟ آپ لوگوں کا آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ میں ایک عرض کروں کہ جیسے آپ نے سندھ کے وائس چانسلر کے حوالے سے بات کی تو ہم نے ایک پروگرام اپنے ہاں جامعہ کراچی میں اس کے حوالے سے ایک سیمینار منعقد کیا تھا اور مجھے کہتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے اور مجھے فخر ہے کہ ہمارے جو شیخ الجامعہ ہیں ڈاکٹر خالد محمود عراقی وہ پورا وقت اس سیمینار میں موجود رہے اور انہوں نے بڑے کھل کے اس پالیسی کے خلاف اپنے تحفظات کا اظہار بھی کیا. اور میرا خیال ہے کہ جیسے یعقوب صاحب نے کہا کہ ایک کلیئر آدمی اور ایک شفاف جس کا ماضی ہو وہ ہی اس طرح کی بات کر سکتا ہے. میں ایک اور بات بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس سیمینار میں بلوچستان یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر شفیق الرحمان بھی ہمارے ساتھ موجود تھے اور بلوچستان میں جو یونیورسٹی ہے اور فپواسا بلوچستان جو ہے یعنی اس نے بھی ہمارے ساتھ بالکل تعاون کا جو ہے وہ وعدہ کیا ہے. اور میں جہاں تک معاملہ ہے آگے کے لائحہ عمل کا تو اس میں ایک بات کو عرض کرتے چلوں آپ کو کہ اس میں ہمارا ایک تو کنونشن کا پروگرام ہے فوری طور پر جو ہم کریں گے انشاءاللہ جیسی تعطیلات ختم ہوں گی اور اس کے بعد پھر ہم یعقوب صاحب کو بھی میں ایک بات یاد دلاؤں اور یعقوب صاحب نے خود یہ بات ایک ہمارے سیمینار میں کہی تھی کہ ایک قانونی جنگ کی بھی ضرورت ہے اور وہ قانونی جنگ ہم انشاءاللہ شروع کریں گے. آپ کا بھی مختصر جواب دینا چاہوں گا ڈاکٹر رضوانہ صاحبہ. آئندہ کی پالیسی پر تمام وی سیز کا اتفاق ہو جائے گا؟ تمام اساتذہ ایک پلیٹ فارم پر ہوں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ ایسی پالیسیز ہیں جس کے لیے تمام اساتذہ کو ایک پلیٹ فارم پہ آنا پڑے گا اور اگر نہیں آئیں گے تو نہ صرف اس میں اساتذہ کا نقصان ہے طالب علموں کا بھی نقصان ہے ادارے کا نقصان ہے. اور ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرا خیال ہے کہ تمام وائس چانسلر نہ صرف سندھ کے بلکہ پورے پاکستان کے وائس چانسلر اس پلیٹ فارم پر ایک ہی پلیٹ فارم پر ہوں گے اور انشاءاللہ اس پالیسی کا خاتمہ کیا جائے گا. ٹھیک ہے. اب مجھے بریک پر جانا ہے اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ ایچ سی کا یہ فیصلہ کر لینا 18ویں ترمیم اور صوبائی خود مختاری کو کتنا متاثر کر رہا ہے. ایک بریک کے بعد پر بات ہوگی. ویلکم بیک. پروفیسر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہاں پر 18ویں ترمیم اب اسٹینڈ کرتی ہے صوبائی خود مختاری؟ یہ براہ راست فیصلہ جو ایچ سی کی جانب سے کیا گیا ہے.
सर मुझे जवाब देना है। प्रोफेसर याकूब चांडियो साहब। सर देखिए, मैं सिर्फ एक छोटा सा अर्ज करूंगा आपसे कि 18वीं तरमीम और उसकी इज्जत कितनी है वो आप जानते हैं। ये जबानी कलामी चीजें हैं, और जितने वहां शातिर लोग बैठे हुए हैं उतने ही सुस्त लोग सिंध में बैठे हुए हैं। 18वीं तरमीम आसिफ जरदारी साहब के दौर में हुई थी, और दूसरा टेन्योर खत्म हो रहा है सिंध गवर्नमेंट का, पीपल्स पार्टी का। उन्होंने कोई कानून साजी नहीं की जिसे हम भुगत रहे, ठीक है ना। और 18वीं तरमीम क्या करेगी? आपको याद है कि डॉक्टर जावेद लगारी साहब हेग के चेयरमैन बने थे। जब उन्होंने पॉलिसी से इख्तलाफ राय किया तो उनके छोटे भाई को, जो डीसी मटियारी थे, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था, नेब ने गिरफ्तार कर लिया था। तो मैं नहीं समझता कि कोई भी बड़े से बड़ा अफसर जो है वो किसी भी मामले पर कोई बड़ा स्टैंड ले सकता है। रह गई आपकी बात कि इसका नुकसान क्या होगा या लाहेअमल क्या होगा, तो सर मैं अर्ज ये करना चाहता हूं कि आई एम अ टीचर, ये इश्यू मेरे बच्चों का है। आप डरे उस दिन से जब ये वालिदैन और बच्चे रोड पे खड़े हो गए हमसे पहले। तो उस दिन मैं पूछूंगा हेग से भी, फेडरल गवर्नमेंट से भी और सिंध गवर्नमेंट से भी ठीक। कि वो इन लोगों के लिए क्या प्रोग्राम रखते हैं। ठीक। डॉक्टर इंतखाब साहब, आप क्या समझते हैं 18वीं तरमीम पर किस हद तक हमला है? सूबाई खुद मुख्तारी कितनी मुतासिर हुई है बराह रास्त इस फैसले का इम्प्लीमेंट करवाना? जी, मैं अर्ज़ करूँ कि जामियात की खुद मुख्तारी जो है वो एक बड़ा अहम मामला है, जैसे मैंने शुरू भी की थी गुफ्तगू अपनी। अब 18वीं तरमीम के हवाले से ये जो चीज़ें हैं सारी वो सूबों को सौंप दी गई कि भाई ये जो जामियात हैं आप इनके, यानी चांसलर जो हैं वो भी हमारे चीफ मिनिस्टर साहब होते हैं तमाम यूनिवर्सिटीज़ के। अब यहाँ पर इंटरवीन जब आप करते हैं इस तरह से कि ऊपर से कोई पॉलिसी लेके आते हैं, तो इसका मतलब है कि आप तो पूरी तरह से तहस नहस कर रहे हैं उस सूबाई खुद मुख्तारी को। आप जामियात पर इस तरह से जब ज़र्ब लगाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप किसी चीज़ को मान नहीं रहे, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। ये कैफियत हो रही है यहाँ पर। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी ख़तरनाक रिवायत होगी, और ये पूरी एक अलमिया है, कौमी अलमिया है मेरा ख्याल है। ठीक। डॉक्टर रिजवाना साहिबा, आप इस मामले पर क्या कहेंगी? ये जो 18वीं तरमीम और सूबाई खुद मुख्तारी की बातें की जाती हैं, ये किस हद तक अब मुतासिर हो रही हैं इस फैसले का बराह रास्त इम्प्लीमेंट करवा देना कॉलेजेस पर, यूनिवर्सिटीज़ पर? यकीनन वो यूनिवर्सिटी जो सूबे के अथॉरिटी के अंदर आती हैं उनके लिए एक बड़ा एक सवालिया निशान है। और वो चूँकि मैं वफाकी इदारे से ताल्लुक़ रखती हूँ, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ जामिया ख़ुद एक ऑटोनमस बॉडी होती है, उनके अपने इदारे होते हैं, उनके अपने फ़ैसले होते हैं, उनके पास एकेडमिक फोरम्स होते हैं। वो अपने बोर्ड ऑफ स्टडीज़ के ज़रिए, अपने एकेडमिक काउंसिल के ज़रिए अपने कोर्सेज़ को डेवलप इम्प्रूव करते रहते हैं। और वो HEC की जो पॉलिसीज़ आ रही हैं कि आप 2 साला डिग्री प्रोग्राम शुरू करवाएं, ये 2 साला डिग्री प्रोग्राम से तो मुझे ये लगता है कि ये बिल्कुल एक ऐसी चीज़ है कि स्टूडेंट्स को इंटर के लेवल पे रोक दिया जाए। आगे जो है वो ज़ाहिर है उसके लिए तालीम के दरवाज़े बंद होते हुए नज़र आ रहे हैं। और मेरा ख़्याल है कि ये 18वीं तरमीम जो सूबाई हुकूमतें हैं उनको भी सोचना चाहिए कि उनके अंदर जो जैसे जामिया कराची है और दीगर इदारे इस तरह के इदारे हैं, उनको स्टैंड लेना चाहिए। और वफाकी जामिया उर्दू जैसे कि मेरी यूनिवर्सिटी है, यकीन हम इनके बिल्कुल साथ हैं और हम HEC की इस पॉलिसीज़ को रिफ्यूज़ करते हैं, मुस्तरद करते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर रिजवाना जबी साहबा, डॉक्टर इंतखाब उल्फत साहब, प्रोफेसर याकूब चांडियो साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। आप तीनों शुक्रिया। प्रोग्राम आपने देखा नाजरीन, असातिज़ा इस पॉलिसी को तालिब इल्म की तालीमी जो तरक्की है और तालीमी मैदान में उसने आगे बढ़ना है उसकी राह में बड़ी रुकावट करार दे रहे हैं। हायर एजुकेशन कमीशन को इस फैसले पर नज़रसानी करना होगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।